बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैर आफ़ियत से होंगे और रोज़ाना अपने मुकर्रर करदा औक़ात में अपना उर्दू से मुतल्लिक़ा मुताला जारी रखे हुए होंगे। अज़ीज़ तलबा, आज हम आपकी जमात 12वीं में पढ़ाए जाने वाले उर्दू मज़मून में हमारा आने वाला ख़ाका एक वसीयत की तामील पढ़ने जा रहे हैं, जिसके ख़ाका निगार हैं मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग। अज़ीज़ तलबा, इससे पहले कि हम मज़कूरा एक वसीयत की तामील ख़ाका का मुताला करें, हम सबसे पहले समझ लेते हैं हमने अपनी गुज़िश्ता क्लासेस में भी ख़ाका के सिन्फ़ में मुख्तलिफ़ उन्वानात पर मबनी मज़ामीन पढ़े थे। यहाँ पर हम ख़ाका के एक मुख्तसर तारुफ़ देख लेते हैं कि उर्दू अदब में ख़ाका के क्या मायने हैं। ख़ाका के लुग़वी मायने इब्तिदाई नक्शा या ढांचा के हैं। यानी कि ख़ाका के लिए अंग्रेज़ी में लफ़्ज़ स्केच इस्तेमाल होता है। जिस तरह मुसव्विर किसी शख़्सियत को उभारने के लिए अपने कलम से उसके ख़द-ओ-ख़ाल उभारता है और उसके बाद हमें उसकी शख़्सियत वाज़े तौर पे उसके ख़द-ओ-ख़ाल के ज़रिए हमें वाज़े हो जाती है, उस शख़्सियत की पहचान हो जाती है। इसी तरह उर्दू अदब में एक ख़ाका निगार एक शख्सियत के तमाम पहलुओं को उजागर करता है, उसकी आदात व अतवार को, ताकि हमारे सामने उसकी शख्सियत जो है वो उजागर हो सके, खुलकर सामने आ सके। अदब की इस्तिलाह में ख़ाका से मुराद ऐसा मज़मून या तहरीर है जो किसी शख्सियत का भरपूर तासुर पेश करे, जिसमें शख्सियत की ख़द-ओ-ख़ाल के साथ-साथ उसकी सीरत व किरदार की भी अक्कासी की जाए। ख़ाका निगारी ना तो शख्सियत निगारी है और ना ही सवाने निगारी। यानी कि ये सवाने निगारी के लिए हमारे पास शर्त है कि इसमें तवालत होती है, बचपन से लेके लड़कपन और फिर जवानी और उसके बाद बुढ़ापे तक के तमाम हालात को मुसन्निफ़ जो है वो कलमबंद करता है। लेकिन ख़ाका निगार का मकसद किसी शख्सियत की मिज़ाज, उफ़्ताद तबा और अफ़कार व किरदार की मदद से इसकी इनफ़रादियत को उजागर करना होता है। यानी ख़ाका निगार जो है वो मुख़्तसरन मज़मून से काम लेते हुए हमारे सामने मज़कूरा शख्सियत यानी उस ममदूह जिसकी वो तारीफ़ कर रहा है, उसकी शख्सियत को उभारता है। जिससे शख्सियत की मिस्बत और मनफी खिलवत और जलवत दोनों पहलू कारी के सामने आ जाए। हम साथ-साथ ये देखते चलते हैं कि ख़ाका निगारी में ज़राफ़त और तंज़ और मिज़ाह और हँसी मज़ाक से भी काम लेता है और इसकी शर्त ये है कि ये मुख्तसर होता है और इसमें कोई तरतीब ज़रूरी नहीं। ममदू के किसी भी ज़िंदगी के किसी भी पहलू को वो लेकर उस पर बात कर सकता है ख़ाका निगार। उर्दू में फ़रतुल्लाह बेग की मज़मून नज़ीर अहमद की कहानी से बाकायदा ख़ाका निगारी का आगाज़ हुआ। यानी कि हम उर्दू अदब में हमारे पास मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग का नाम बाकायदा तौर पर पहले ख़ाका निगारों में आता है, क्योंकि उनके उस्ताद थे डिप्टी नज़ीर अहमद। डिप्टी नज़ीर अहमद की ज़िंदगी पर उन्होंने बहुत खूबसूरती से ख़ाका निगारी की है, जो कि नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़बानी के नाम से उर्दू अदब में मौजूद है। तो यूँ मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग ने बाकायदा ख़ाका निगारी का आगाज़ किया उर्दू अदब में। अज़ीज़ तलबा, आपकी 12वीं क्लास की उर्दू दरसी किताब में मौजूद सफ़ा नंबर 119 पर मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग का हवाला मौजूद है। इसका मुताला कर लेते हैं और साथ ही साथ उसकी वज़ाहत भी करते हैं। विलादत है 1883, वफ़ात है 1947। फ़रतुल्लाह बेग दिल्ली के मोहल्ला चूड़ीवाला में पैदा हुए। वालिद का नाम मिर्ज़ा हशमतुल्लाह बेग था। फ़र्द अभी कम सिन ही थे कि उनकी वालिदा का इंतकाल हो गया। उनकी परवरिश उनकी फूफी हुस्न जहाँ बेगम ने की। फ़रहत की इब्तिदाई तालीम घर पर हुई। उन्होंने सेंट स्टीफ़न्स कॉलेज से बीए किया। शेर व शायरी का शौक तालिब इल्म के ज़माने में पैदा हुआ। फ़रतुल्लाह बेग को मुलाज़मत के सिलसिले में हैदराबाद जाना पड़ा और वहीं के होकर रह गए। फ़रतुल्लाह बेग ने अपनी 64 साला ज़िंदगी में 40 साल हैदराबाद में गुज़ारे। ये वो दौर था जब अंग्रेज़ी तसल्लुत के बाद दिल्ली शहर तहज़ीबी लिहाज से अबूरी दौर से गुज़र रहा था।
یعنی کہ ہم جانتے ہیں کہ دلی پر انگریزوں کی حکومت تھی، ان کی اجارہ داری تھی اور یوں دلی کی جو تہذیب تھی وہ غیر انتظامی طور پر ایک مشکل مرحلے سے گزر رہی تھی۔ اپنی جو روایات ہیں، اپنی جو اقدار ہیں، وہ ان میں تبدیلی آ رہی تھی اور غیر انتظامی جو امور تھے اس لحاظ سے وہ جو مرحلہ وار دلی پر جو مصیبتیں ٹوٹی ہیں اس وجہ سے دلی شہر اپنی تہذیب کو روز بروز کھو رہا تھا۔ فرحت جب بھی دلی آتے اس میں انہیں نت نئی تبدیلیاں نظر آتی ہیں۔ فرحت پرانی تہذیب کے دل دادا تھے، انہیں یہ تبدیلیاں گراں گزرتی، یہی وجہ ہے کہ فرحت نے اپنی تحریروں میں پرانی تہذیب کو محفوظ کرنے کی کوشش کی ہے۔ اب یہاں پر آپ کو ساتھ ساتھ بتاتے چلوں کہ 1937 سے باقاعدہ مرزا فرحت اللہ بیگ نے لکھنا شروع کیا تھا، اگرچہ انہوں نے ہر موضوع تاریخ، تحقیق، سوانح وغیرہ پر لکھا، مگر جو مزاحیہ رنگ تھا وہ ان پر تھوڑا سا غالب رہا۔ ان کے مضامین کے مجموعے مضامین فرحت کے نام سے چھپ چکے ہیں اور اسی طرح ان کے کئی مضامین مثلاً دہلی کا یادگار مشاعرہ، نذیر احمد کی کہانی، پھول والوں کی سیر، نئی اور پرانی تہذیب کی ٹکر اردو ادب میں بہت یادگار ہیں۔ اسی طرح وہ چاہتے تھے کہ دلی کی جو مٹتی ہوئی تہذیب ہے اس کو اپنی تحریر کے ذریعے ان کو زندہ رکھیں۔ اس وجہ سے ان کے جو ہم دیکھتے ہیں مضامین فرحت میں مختلف مضامین ایسے ہیں، مختلف خاکے ایسے ہیں جو دلی کی معاشرت کی عکاسی کرتے ہیں۔ مزاح نگار کی حیثیت سے فرحت اللہ بیگ کا ایک خاص مقام ہے۔ ان کی تحریریں خوش طبعی اور ظرافت کا نمونہ ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے تحریر کردہ خاکے بڑے ذوق و شوق سے پڑھے جاتے ہیں۔ یہ خاکے اردو ادب میں بلند مقام رکھتے ہیں۔ ان خاکوں میں ممدوح کی بے پناہ سچی جھوٹی تعریفوں کی بجائے حقیقی واقعات اور ممدوح کی خوبیوں، خامیوں اور کمزوریوں کے بارے میں غیر جانبداری سے تبصرہ کیا گیا ہے۔ یعنی کہ وہ جس شخصیت کے لیے وہ قلم اٹھاتے ہیں اس کی خاکہ نگاری کے لیے، تو وہ ممدوح کی یعنی کہ جس کی تعریف بیان کرتے ہیں اس کی تعریف میں زمین و آسمان کے کلابے نہیں ملاتے، بلکہ اس کی ذات میں جو کمیاں، جو نقائص، جو خوبیاں ہیں اس کو بہت ہنسی مزاح میں بھی پیش کرتے ہیں اور ان کمزوریوں کا بھی بیان کرتے ہیں اور انتہائی غیر جانبداری سے کام لیتے ہوئے ان کی اس شخصیت پر تبصرہ کرتے ہیں تاکہ قاری کے سامنے ممدوح یا جو جس پر خاکہ لکھا جا رہا ہے اس کی شخصیت جو ہے وہ واضح طور پر کھل کر سامنے آ سکے۔ مثال کے طور پر فرحت اللہ بیگ کے استاد ہیں ڈپٹی نذیر احمد، لیکن فرحت اللہ بیگ نے ڈپٹی نذیر احمد کی تمام کمزور پہلوؤں پر بھی روشنی ڈالی ہے، اور نہ صرف یہ کہ ان کی تعریف بیان کی ہے، ان کی خوبیوں کو بیان کیا ہے، بلکہ ساتھ ساتھ ان کی روزمرہ عادات و اطوار میں جو کمیاں، جو نقائص تھے ان کو بھی انہوں نے بہت خوبصورتی سے بیان کیا ہے۔ فرحت اللہ بیگ کا اسلوب گنجلک اور بوجھل نہیں، یعنی کہ ان کا اسلوب، ان کی جو تحریر ہے وہ اتنی پیچیدہ اور بوجھل نہیں ہے۔ ان کی تحریروں میں دلکشی اور چاشنی پائی جاتی ہے، دلی کی ٹکسالی زبان پر انہیں عبور ہے، لیکن دلی کی خاص جو خالص زبان تھی دلی کی ان پر ان کو عبور حاصل ہے۔ انہیں زبان و بیان پر مکمل قدرت حاصل تھی، وہ گنجلک، مشکل، ادک اور نامانوس الفاظ کے استعمال کو نامناسب سمجھتے ہیں، یعنی کہ ایسے الفاظ جو ذہن پر بوجھل ہوں، کٹھن ہوں، جو عام بول چال میں استعمال نہ ہو رہے ہوں، وہ ایسے الفاظ سے کام نہیں لیتے۔ زبان سیکھنے کے لیے ایسے حضرات کی کتابیں پڑھنا مفید ہے، یعنی کہ وہ بہت آسان اسلوب استعمال کرتے ہوئے، کیونکہ ان کو زبان و بیان پر قدرت حاصل ہے، لہٰذا وہ کوئی قاری پر بوجھل یا کٹھن الفاظ کا بوجھ نہیں ڈالتے۔ یہاں پر ہم ان کی تصانیف دیکھ لیتے ہیں۔ مضامین فرحت، دلی کا یادگار مشاعرہ، نذیر احمد کی کہانی، کچھ ان کی کچھ میری زبانی وغیرہ۔
अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करती हूँ कि आप घर में भी इनका मुतालिया जो जारी रखेंगे और दुआ करती हूँ कि जहाँ रहें अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में रहें। शुक्रिया।